बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व मान में रखा। वो जो कहते हैं ना, डैमेज हैज़ बीन डन। जी हाँ, जितना डैमेज करना था वो कर लिया गया, और जितना वो तमाशा बनाना था या बयानिया बनाना था वो भी बना लिया गया, क्योंकि 2 दिन जलसों में बस इतनी औकात होती है किसी भी बयानिए को बनाने के लिए। नून लीग का ये तो मसला, इनके पास कोई मजबूत बयानिया है नहीं, और ऐसे ही हुआ जी। और मरीम नवाज साहबा ने खेला भी इस बात पे कि बुशरा बीबी क्यों अडियाला जेल में 300 कनाल के एक घर के अंदर उनको सब जेल करार दिया गया, और ये सब कुछ सारी बातें वो भी फरमाइश पे ही कर रही हैं, उन्हीं की फरमाइश पे ये सारा काम हुआ। तो जिसकी बिना पर उन्होंने ये कहना बनता था, पर हो गया जो होना था। लेकिन आज असल गेम सामने ही। असल गेम तो कल रात को ही बुशरा बीबी ने ओपन कर दी थी, जब उन्होंने ये कहा था कि मुझे बाकायदा तौर पर डील की ऑफ़र भी दी गई, और मुझे ये कहा गया था मैं असम्बली डैम के गेस्ट हाउस के अंदर मुझे भेज रहे हैं, और मैं अडियाला जेल में गिरफ़्तारी देने के लिए आई थी। लेकिन फिर मुझे इस्लामाबाद की सड़कों पे फिराया गया, और अचानक कहा गया कि मेरे हवाले से कोई नोटिफिकेशन आया है कि मुझे बनी गाला को एज अ सब जेल करार दे दिया गया और मुझे वहाँ रखना है। हालांकि ना ही मैंने किसी किस्म की कोई ऐसी दरख्वास्त दी, ना ही मेरे किसी वकील ने इस किस्म की कोई दरख्वास्त दी। तो ये सेंटेंस सिर्फ एक तो वो था कि किसी किस्म का वो सिंपैथी वाला आंसर ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिल जाए। लेकिन उसके बाद जो हुआ, एक लम्हे के अंदर तमाम का तमाम मीडिया पहले रेडी था, सोशल मीडिया और हाँ किस हद तक इलेक्ट्रॉनिक मीडिया भी, कि उन्होंने कहा बस शुरू कर देते हैं सारे मामले में, ताकि चीज़ें थी ही इतनी स्क्रिप्टेड, इतनी प्लान के साथ, कि सोशल मीडिया पर लग गया कि जी बुशरा बीबी ने शायद को डील कर लिया जिसकी बिना पर उनको रिलीफ मिल रहा है। हालांकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो दीगर खवातीन हैं वो इस वक्त जेल के अंदर बैठी हुई हैं। तो बहरहाल वो तो उन्होंने कल रात को बता दिया कि हाँ ये सब चीज़ें थी और था, और सुबह अंसार अब्बासी साहब ने अपने कॉलम में भी इंडोर्स कर दिया कि हाँ एक काले रंग काले शीशों वाली गाड़ी में आधे घंटे के लिए एक मुलाकात करवाई गई थी बुशरा बीबी की। ठीक है, और ये भी उस मुलाकात से मुतल्लिक़ है कि हल्फन वगैरह थे कि इस मुलाकात का जिक्र ना करें, लेकिन फिर भी बुशरा बीबी ने ये बात ज़रूर बताई कि हाँ मुझे डील की ऑफ़र थी, और मैंने सबको ये कहा अगर आपको कोई डील वील करनी है तो सीधा खान साहब से बात करें, मुझसे कतन कोई ऐसी बात नहीं है। तो मेरे मुतल्लिक़ ये कुछ बात करने की जो कोशिश की जा रही है सिर्फ और सिर्फ बकवास है और जानबूझकर प्लान है। मैं खुद अडियाला जेल में आई थी अपनी गिरफ्तारी देने के लिए। तो अब आज बुशरा बीबी साहबा ने ना, और बल्कि इमरान खान साहब ने भी जज साहब के सामने बाकायदा मुतालबा किया, दरख्वास्त दे दी है कि जो बनी गाला को सब जेल करार देने का जो नोटिफिकेशन है उसको फ़ौरन वापस लिया जाए। उन्होंने कहा मैं और बुशरा बीबी हम दोनों नहीं चाहते कि इन्हें किसी तौर पर भी बनी गाला में रखा जाए। बुशरा बीबी चाहती है कि मैं अडियाला जेल में आके रहूं, और वैसे भी ना ही वज़ीर दाखिला गौहर एजाज साहब उनको पता है कि बुशरा बीबी का नोटिफिकेशन किसने जारी किया, हालांकि वज़ारत दाखिला की डोमेन है। ठीक है, ना ही वज़ारत कानून उनको पता है। इसका मतलब है कि इन तमाम वजारतों से ऊपर भी एक वजारत है जिसकी तरफ से, क्योंकि अंसार अब्बासी साहब कहते हैं कि इस नोटिफिकेशन से मुतल्लिक़ जिसमें बनी गाला में उनको ठहराया गया है, बाकायदा तौर पर प्राइम मिनिस्टर से पूछने की कोशिश भी की थी, लेकिन उन्होंने रिस्पॉन्ड नहीं किया था। जब उन्होंने रिस्पॉन्ड नहीं किया था तो मेरा ख्याल है मेरे और आप इतने तो अक्लमंद हो चुके हैं कि हमें इस तरह के कई इशारे इसके सामने मिलते हुए और जुड़ते हुए नज़र भी आ रहे हैं। तो बहरहाल मीडिया पर अब बाकायदा तौर पर मुतालबात भी शुरू हो गए, और सोशल मीडिया पर भी कंपेन शुरू हो गई, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया अल्लाह माफ़ी, जी हाँ उनके कोई करीब भी कोई नहीं छू के जा सकता। तो अब जो बयानिया नून लीग बनाने की कोशिश थी वो सिर्फ बेचारों का मासूमाना 2 दिन का था। जितना नुकसान करना था शायद उस दौरान कुछ मासूम लोगों के जहनों में कोई बात डाल दी गई तो डाल दी गई, अदरवाइज अब वो बयान डिफ्यूज़ करने के लिए काफ़ी है। दूसरी आम खबर ये है कि इद्दत पे निकाह वाले केस की समात जिस वक्त मैं आपसे बात करूँ अराउंड 6:30-6:40 हो चुके, ताहाल ये समात अभी तक अडियाला जेल के अंदर जारी है जी। और नज़र यही आ रहा है, अहवाल बताने वाले भी ये बता रहे हैं, और लग भी ऐसा रहा है कि इमरान खान साहब को जहाँ 2 केसेस में सैफर में एक कानूनी लिहाज से और तोशा खाना में माली लिहाज से करप्ट साबित करने की कोशिश की गई, इसी तरह अब इमरान खान साहब को इखलाकी लिहाज से, जी हाँ वहाँ करप्ट साबित करने के लिए वक्त आ गया, ताकि इलेक्शन से पहले पहले मजहबी वोट बैंक है उसको ज़रा डैमेज किया जा सके। और इसी पर का सारा काम बड़ी देर से बारीक बारीक तरीके से सारा काम होना जा रहा है, मगर ये बारीक इतना भी नहीं है कि मैं और आप नंगी आंखों से ना देख सके। जी हाँ, बगैर अनक के भी चीज़ें नज़र आ रही है। आज भी इमरान खान और खावर मनीका साहब के दरमियान बार बार बहस हुई, तकरार हुई। अब किसी गैरत और बेगैरती का क्या मुआवजा किया जा सकता है। अल्लाह माफ़ करे, तो जानवर भी शायद ऐसा नहीं करते, मगर पाकिस्तान की ये एलीट क्लास जिसको अशराफिया कहते हैं वो पता नहीं किस स्क्रिप्ट के ऊपर चल रही है कि तलाक के 5 साल बाद जब बीवी की चादर के ऊपर नमाज़ पढ़ने के भी दावे इनके थे, जब ये कहा था कि मैंने कुर्रर्स पर आज तक ऐसी औरत नहीं देखी जो इससे ज़्यादा बात किरदार हो, तो आज बार बार समात में लफ्ज़ ज़िना इस्तेमाल कर, जिसमें इमरान खान साहब ने भी बींगा मर्द और शौहर अच्छा खासा मज़ारा किया, अच्छी खासी झड़प होती रही, जज सब बार बार बीच में आते रहे। तो बहरहाल खावर मानी का सबको टेक्स्ट वैक्स भी दिखा रहे थे, लफ्ज़ ज़िना का बार बार इसलिए जिक्र कर रहे थे कि कहीं ना कहीं जब फैसला आ जाए, जो आना है आज,
وہ فیصلہ کہیں آ جائے گا نا تو اس میں یہ لفظ بار بار لفظ استعمال ہوگا. مطلب عام آدمی میں کہہ رہا ہوں کہ وہ بھی اپنی سابق بیوی سے متعلق اس طرح کی باتیں نہیں کرتا جس طرح خبر منی کا سب کر رہے تھے. لیکن جو اسکرپٹ ہے بیچارے کیا کریں, پتہ نہیں کون سی کمزوریاں ان کی لوگوں کے پاس ہے, کون سی آڈیو, کون سی ویڈیو, کون سی چیزیں لوگوں کے پاس ہے. کیونکہ میری نظر میں ایک سینئر بیوروکریٹ بھی ہو, ریٹائر بیوروکریٹ بھی ہو, دنیا بھی دیکھی ہو, مذہبی بھی ہو, یہ کون ایسی حرکتیں کرتا ہے. لیکن بہرحال یہ سب ہو رہا ہے. اور اس میں وہی ہے کہ عمران خان صاحب کو کسی حد تک مذہبی لحاظ سے تھوڑا ڈاؤن کر کے پیش کرنا تاکہ الیکشن میں اخلاقی اور مذہبی بیانیہ بنایا جا سکے. اس کے علاوہ اس کی اور کوئی بھی وجہ نہیں تھی. ہاں آج پھر اون چودھری صاحب دیکھیں اپنی کمپین چھوڑ کے لاہور کی, کہہ رہا ہوں کہ 2% کی کنٹریبیوشن نہیں ہے اس بندے کی پاکستان کی سیاست میں, لیکن وہ اپنی اس کو یقین ہے کسی چیز کا, اس کو تسلی ہے کسی چیز کی کہ وہ صاحب اپنا علاقہ سارا چھوڑ کے اور وہ پہنچے ہوئے آج پھر اپنی جرح مکمل کرنے کے لیے, سماعت مکمل کرنے کے لیے. اور آج کیا کیا الزام لگا رہے تھے عمران خان پہ, اللہ مان اللہ حفیظ, یہ شخص جی سر سے زیادہ نہیں تھا. اور کئی بار کا تو میں بھی وٹنس ہوں. ہاں ہمیں عمران خان صاحب سے ملاقات کرنی ہوتی تھی, یا ہمیں عمران خان سے ملاقات سے پہلے اگر کسی شخص نے ہمیں انٹرٹین کرنا ہوتا تھا گفتگو کرتے ہوئے, یا ہمارے چائے پینے کا خیال رکھنا ہوتا تھا, تو وہ یہ شخص تھا. لیکن آج وہی شخص کردار کشی کر رہا ہے. لیکن کیا بات ہے, کہنے کو تو میرے منہ میں بہت کچھ آ سکتا ہے, لیکن یہ جو پلیٹ فارم ہے یہ شاید اس بات کی مجھے اجازت نہیں دیتا کہ اس طرح کے کردار کو عام طور پہ ہم عام زندگی میں کیا کہتے ہیں. لیکن بہرحال یہاں تک تو ہے. ہاں اون چودھری کی عمران خان صاحب کے وکیل سے بھی بحث ہوئی, انہوں نے وکیل کو دھمکی دی, تم مجھے خاور منی کا نہ سمجھنا, میں تمہاری عزت کروں تم میری عزت کرو. اچھا جی, بہرحال یہ سب تو چلا. ہاں اب باری آ گئی ہے عمران خان صاحب کی بہن علیمہ خان صاحبہ کی. کوئی شک نہیں ٹف ٹائم تو وہ دے رہی ہیں, اور جب وہ ٹف ٹائم دے رہی ہیں تو بہت سا بیانیاں بھی وہ بناتی بھی نظر آ رہی ہیں, بہت سی چیزیں بتاتی بھی نظر آ رہی ہیں. جی ہاں, تو اب ظاہری بات ان کو بھی فکس کرنا ہے. تو ایف آئی اے کا جو سائبر ونگ ہے نا, انہوں نے ان کو نوٹس جاری کر دیا کل 3 فروری, ان کو ٹائم دیا گیا ہے کہ فوراً آپ پیش ہوں. معاشرے میں انتشار پھیلانے کا ان کے اوپر الزام ہے, عوام میں خوف پھیلانے کا ان کے اوپر الزام ہے, اور یہ سارا نوٹس ان کو دیا سائبر ونگ کی طرف سے کہ آپ نے دھمکیاں دی ہیں, اور اگر آپ پیش نہیں ہوئی تو آپ ان دفاع کا حق کھو دیں گی. یہ عمران خان صاحب کو کہتے تھے. حالانکہ یہ علیمہ خان صاحبہ ان کا کوئی پولیٹیکل پورٹ فولیو نہیں ہے, اور نہ ہی بشرا بی بی کا ہے. تو بہرحال یہ وہ سب کر رہے ہیں. خان صاحب کو بولنے کے لیے کچھ مزید چیزیں مل گئیں. ویسے عام طور پر بغیرت ہوتے ہیں جو لوگ یہ ماں اور بہنوں کو سامنے رکھ کے پالیٹکس کریں یا کوئی بھی کام کریں. یہ عزتیں ہوتی ہیں, ان کا ذکر یوں سر عام نہیں کیا جاتا. میں ایسے لوگوں کو اچھا سمجھتا بھی نہیں ہوں کہ میری ماں کے ساتھ یہ ہوا, میری بہن کے ساتھ یہ ہوا, ٹھیک ہے. ہاں اگر اس کا کوئی پولیٹیکل بیک گراؤنڈ ہو یا پبلک آفس ہولڈر رہا ہو یا رہی ہو تو تب تو بات پتہ چلتا ہے کہ یہ پبلک پراپرٹی ہے, اس طرح نہیں. بہرحال آج کل تو ہم یہی دیکھ رہے ہیں کہ میں اپنی ماں کو نہیں دیکھ سکا, یا میں اپنے باپ کو نہیں دیکھ سکا, یا میں بیگم کو چھوڑ گیا. اس پہ پالیٹکس بہرحال آج کل ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. بہرحال جس خدشے کا اظہار کیا جا رہا تھا وہ یہی تھا, پاکستان تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی الیکشن ملتوی کر دیا گیا, کیونکہ عمران خان صاحب نے کہا کہ ایک وقت میں کارکنوں کو 2 جگہ پر بزی نہیں کیا جا سکتا. لیکن اکبر ایس بابر صاحب, جی ہاں, وہ انہوں نے پریس کانفرنس اناؤنس کر دیے, اس پر وہ آج اپنا لائے عمل دیں گے. ٹھیک ہے جی, وہ بھی بیچارے مجبور ہیں, کریں کیا کریں. ہاں جی, آج بڑا مزیدار ایک اور کام ہوا. نواز شریف صاحب نے آج فیصل آباد میں جلسے سے خطاب کیا. خطاب میں خیر بہت سی چیزیں تھیں ایسی, مگر ہم دیکھ رہے ہیں کہ جس صوبے میں جا رہے ہیں, کم از کم کے پی کے میں جا رہے ہیں, تو ادھر کے لوگوں کو پہلے بتا رہے ہیں کہ تم لوگوں سے کتنی بڑی بیوقوفی ہوئی, بلکہ ان کو طنز ٹونٹ بلکہ ذلیل کر رہے ہیں کہ یہ دیکھیں. پھر کراچی والوں کو بولا کہ دیکھیں آپ کے یہاں پروجیکٹ کس نے پہنچائے, آپ لوگوں نے میرے ساتھ دھوکہ کیا, پھر کے پی کے میں کیا. تو آج انہوں نے کوئی نیکسٹ لیول پہ بات کی جو سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ چل رہی ہے. وہ کہتے ہیں ممی ڈیڈی یوتھ پاکستان کا, انہوں نے کہا حصہ نہیں ہے, میں نہیں سمجھتا. ٹھیک ہے, تو وہ کہتے ہیں کہ اصل یوتھ میرے ساتھ ہے. اب مجھے نہیں پتا یہ ممی ڈیڈی یوتھ کون سی ہوتی ہے اور اصل یوتھ کون سی ہوتی ہے. کہ ایسی یوتھ ہوتی ہے جس پہ عقل نہیں ہے, جس کے پاس موت نہیں ہے, جس کے پاس شعور نہیں ہے, جس کے پاس تعلیم نہیں ہے, یا پڑھی لکھی نہیں ہے, کیا نہیں, کس کو یوتھ کہہ رہے ہیں مجھے نہیں پتا جو ان کے ساتھ ہے. لیکن بہرحال اچھی بات یہ ہے کہ وہ تاثر دینے کی کوشش بھی کرتے اپنے جلسوں میں. لوگوں کہتے ہیں بتائیں کتنے فیصد نوجوان میرے ساتھ کھڑے. یعنی جس جگہ پہ عمران خان کا سب سے زیادہ ہولڈ ہے, وہ کوشش کر رہے ہیں کہ اس ہولڈ کو اپنے مطابق کسی طرح ڈالا جا سکے جہاں عمران خان مضبوط ہیں. لیکن لوگ بہت تنقید کر رہے ہیں کہ یہ ممی ڈیڈی یوتھ کیا ہوتی ہے. دنیا میں ویسے سارے ممی ڈیڈی ہوتے ہیں. آپ کو لگتا ہے تو کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.